रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। यूट्यूब के तमाम सुनने वालों को मेरा बहुत बहुत अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से मैं भी बहुत खैरियत से हूँ। और एक इंतहाई अफ़सोसनाक वीडियो मुझे बनानी पड़ रही है, सिर्फ़ इसलिए ये सोच कर बना रही हूँ कि इस माशरे में आखिर ये हो क्या रहा है। आपको पता है, जब इंसान हर जगह से मायूस हो जाता है, हर तरफ से मायूस हो जाता है, तो फिर वो अल्लाह की तरफ रुजू करता है कि या अल्लाह तू मेरी मदद कर और मेरे हर मुश्किल हालात में तू मेरे साथ रहे। लेकिन हमारे यहाँ ये उल्टा दौर चला है कि इंसान अपनी मदद आप के तहत बहुत सारी हरकतें करना शुरू कर दी है और वो ये समझता है कि अपनी मुश्किलात से निजात पाने का रास्ता सिर्फ़ और सिर्फ़ मौत है। जबकि मौत को मांगने का हुक्म नहीं है, मौत को याद करने का हुक्म है, ताकि तुम अपनी ज़िंदगी को सँवारो और ताकि तुम अपनी ज़िंदगी से उन मामलात से निकलो जो तुम्हें मौत से या अल्लाह ताला के आगे सुरख़ुरू होने से या पेश होने से दुनिया के आगे जो है ना वो बिल्कुल जो लोग मऊफ़ हो जाते हैं, उन लोगों के लिए ये है कि ये इनको याद करें। आज से तकरीबन 4 दिन पहले शमसी कॉलोनी में एक वाक़या हुआ जिसमें एक सगे बाप ने अपनी बेटियों को कत्ल किया, इवन अपनी जो है ना वो बीवी को कत्ल किया। और वजह क्या बताई जा रही है? सिर्फ़ माली मुश्किल। माली मुश्किल क्या चीज़ होती है? मुझे तो आज तक ये समझ में नहीं आया कि अगर इंसान माली तौर पर मुश्किल में है, तो क्या वो कोशिश नहीं कर रहा? अल्लाह ताला ने रिज़्क़ का वादा किया है, वो हर हालत में देगा। ये कैसी मायूसी मुसलमानों के अंदर छा गई है कि वो अपनी ही बच्चियों को, अपने ही घरवालों को, उन बच्चियों को जिनको वो लेकर स्कूल भी जाता होगा, उनको सामान भी ख़रीद के देता होगा, जिनसे वो मोहब्बत भी करता होगा, जिनके लिए वो हर चीज़ प्रोवाइड करता होगा, उनको अपने हाथ से उसने गाजर मूली की तरह काट दिया। और उस बीवी को जो ज़िंदगी भर उसका साथ दे रही है, अगर मुश्किल हालात में वो भी परेशान है, तो बजाय उसको समझाने के, सँभालने के, आपने ऐसा रास्ता अपनाया कि अपनी ज़िंदगी ख़त्म करने की भी कोशिश की, साथ में उनकी भी एक हराम मौत को एक हराम कारी ही कहेंगे, उसकी तरफ चले गए। क्या हमारी कौम, क्या मुसलमान कौम अल्लाह से मायूस हो गई है क्या? अगर हमारी ज़िंदगी में वो एक मिसाल है कि हम जो बचपन से सुनते हैं कि जी जितने चादर हैं ना, उतने ही पाँव फैलाए जाएँ। लेकिन हमारे यहाँ मसला ये है कि चादर तो भले छोटी हो जाए मगर पाँव बहुत ज़्यादा फैलाए जाते हैं। क्या इंसान अपनी ख्वाहिशों को, अपनी चीज़ों को, मुझे नहीं मालूम इतना ज़्यादा कि उसने ये सीक्रेट रिवील भी नहीं किया है कि सिर्फ़ वजह सिर्फ़ माली मुश्किल थी या इसके अलावा और भी कोई वजह थी। लेकिन जहाँ तक सुनने में यही आया है कि जी ये तो एक माली मुश्किल की वजह से हुआ। माली मुश्किल में कौन गिरफ़्तार नहीं? क्या हर आदमी अपने बच्चों को मार देगा? और क्या मारने से ये मसला हल हो जाएगा? जो कर्ज़ा आपने लिया है वो माफ़ हो जाएगा? ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। इंसान अपने बच्चों को इसलिए पैदा करता है ताकि वो उसके लिए सदका जारिया बने, उन्हें अच्छी ज़िंदगी दे और उन्हें अल्लाह के करीब करे और उन्हें बताए कि ज़िंदगी में अच्छाई, बुराई, अच्छा और बुरा वक़्त हर वक़्त आता है। दिन में 2 जगह है, अच्छाई का और बुराई का। लेकिन आप वो रास्ता अपनाएँ जिससे आपकी ज़िंदगी और आख़िरत दोनों सुरख़ुर रहे, ना कि ऐसा रास्ता अपनाएँ जिससे आप अपने ही बच्चों को अपने ही हाथ से मार दें। क्या आपका ज़मीर ये कैसे गवारा कर सकता है? मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। उस आदमी ने छुरी उठा के इवन ये इरादा भी कैसे किया? कत्ल तो कर ही दिया उसने, लेकिन ये इरादा भी कैसे किया? ऐसे कौन-से हालात बन जाते हैं इंसान के अंदर? वो कौन-सी ख्वाहिशें हैं जो इंसान को इतनी ज़्यादा दौलत के अंदर लपेट लेती हैं कि वो अपनों को मारने के लिए तैयार हो जाता है, इवन खुद भी मरने के लिए तैयार हो जाता है, क्योंकि अपनी जान लेना भी कोई आसान काम तो नहीं है। इस वीडियो को बनाने का ये मकसद है कि हमारे दिलों में अल्लाह का खौफ, अल्लाह से उम्मीद, सब कुछ आहिस्ता-आहिस्ता ख़त्म होते जा रहे हैं। आपको पता है, ये एक वाक़या नहीं है, इससे पहले भी एक और वाक़या हुआ था जिसमें एक इंडियन बच्ची थी जो कि जहेज़ ना होने की वजह से उसने ख़ुदकुशी की। ख़ुदकुशी तो मायूस लोग करते हैं और मायूस मुसलमान कभी नहीं होता। अल्लाह ताला आपको देगा और ज़रूर देगा, वो आपको लेकर भी आज़माता है और आपको देकर भी आज़माता है। ये बहुत ज़्यादा जो दौलतमंद लोग हैं वो ये कभी ना समझें, क्योंकि कुरान में नहीं लिखा है कि कहीं भी नहीं ये चीज़ मेंशन की गई है कि जो बहुत ज़्यादा औलादों वाला होगा या बहुत ज़्यादा दौलतमंद होगा, वो जो है वो अल्लाह के बहुत नज़दीक होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप अपने रिश्तेदारों में, अपने बहन-भाइयों में या अपने पड़ोसियों में देख रहे हैं कि अगर किसी मुश्किल का कोई शिकार है, तो उसकी मदद कीजिए और उसको समझाएँ।
لیکن میں تو حیران اس بات پہ ہوں کہ اگر اس کو سمجھائیں بھی تو کیا سمجھائیں؟ وہ تو اپنی اولاد کو مارنے کے در پہ ہو گیا۔ ایسے بندے کو بالکل بھی سپورٹ نہیں کرے کہ اس کو کوئی بیچارہ کہے یا یہ کہے کہ نہیں یہ تو بڑی مشکل میں تھا اس لیے اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ راستے بہت ہیں، راستے اتنے ہیں، صرف اور صرف انسان اپنے نفس کو قابو میں رکھے تو راستے تو بہت ہیں ہمارے پاس رزق کے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے وہ تو چڑیا کو بھی دیتا ہے، صبح جاتی ہے تو شام میں اپنا پیٹ بھر کر آتی ہے، لیکن انسان کی خواہشیں نہیں بھرتی، کسی بھی حالت میں نہیں بھرتی۔ شمسی کالونی ایک اچھی کالونی ہے جس میں اس کا گھر بھی تھا اور ایک چھوٹی موٹی گاڑی بھی تھی۔ مطلب وہ اتنے زیادہ غریب لوگ نہیں تھے کہ بالکل کھانے کے لالے پڑے ہوئے، ایسے لوگ نہیں تھے، ایسی کوئی مجبوری نہیں تھی۔ اگر وائف نہیں سمجھ رہی تھی تو اس کو سمجھانا چاہیے، ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ۔ اور اگر خود نہیں سمجھا سکتے جو آپس کے جو رشتہ دار ہوتے ہیں وہ کس مرض کی دوا ہوتے ہیں؟ پڑوس داری ہے، بہت سارے ایسے رشتے ہوتے ہیں بہت سارے رشتوں میں نا ایسا رشتہ ایک ہوتا ہے جس سے بندہ سمجھ جاتا ہے، جس کی بات کو وہ اڈاپٹ کر لیتا ہے۔ لیکن یہاں تو ایسا سلسلہ ہوا ہی نہیں، ایسا لگ رہا ہے سیدھا سیدھا جو ہے نا وہ ذرا پریشانی آئی ہے اور قرض داروں نے کہا ہے، ظاہر سی بات ہے جس نے دیا وہ تو مانگے گا نا اپنی چیز۔ تو آپ کو چاہیے کہ آپ کسی طرح بھی مایوسی کا شکار نہ ہو۔ آپ یقین کریں یہ واقعہ صرف اور صرف اس لیے پیش آیا ہے کیونکہ انسان دین سے دور ہو چکا ہے۔ ہم دین سے دور ہو گئے، ہم اللہ کو بھول گئے، ہم اس کی امیدوں کو بھول گئے، ہم قرآن کو بھول گئے۔ نہ ہم قرآن پڑھتے ہیں کہ مایوس دلوں کو روشن کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسے بھیجا، ہمیں سیدھی راہ دکھانے کے لیے بھیجا، لیکن ہماری سمجھ میں نہیں آتا۔ ہم صرف خواہشوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں اور اپنے بچوں کو ذبح کر رہے ہیں۔ آپ یقین کریں اس نے تو چھری پھیری ہے۔ اور جو امیر لوگ اپنے بچوں کو تباہ کر رہے ہیں نا، ان کو بھر بھر کے، ان کو دے دے کے، اور وہ ان کو اپنے نفس بالکل گھوڑے کی طرح ان کا دوڑتا جا رہا ہے، ان بچوں کا بھی۔ تو یہ بھی ایک طرح سے قتل ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اس معاشرے کے لیے ناسور بنا رہے ہیں کہ وہ اپنے آپ کو امیر ظاہر کر کے اور دوسروں کو غریب ظاہر کرے۔ یہ سب سے بڑا قتل ہے، سب سے بڑا قتل ہے۔ میری ویڈیو بنانے کا صرف یہ مقصد تھا کہ ہم لوگ صرف اور صرف ہمارا معاشرہ تباہی کی طرف اس لیے جا رہا ہے، یہ واقعات ایسے بڑھتے جائیں گے، یہ آگے بھی ہوں گے، اور ہمیں بھی اپنے بچوں کو، اپنے گھروں کو ان واقعات سے بچانا ہے۔ کیسے اپنے ذہن کو ہم ان تمام چیزوں سے خلاصی دیں؟ صرف اور صرف اللہ کی راہ اختیار کر کے۔ اگر ہم اللہ کی راہ اختیار کریں گے، قرآن کو سمجھیں گے، قرآن کو پڑھیں گے، تو آپ یقین کریں ایسے واقعات کبھی نہیں ہوں گے، ایسے واقعات کبھی نہیں ہوں گے۔ لوگ ڈریں گے۔ خودکشی حرام ہے، اور حرام چیز کو آپ اتنی آسانی سے اختیار کر رہے ہیں۔ ایک تو آپ نے قتل کیا، وہ بھی اپنی بیٹیوں کا قتل، تو ویسے ایک انسان کا قتل پوری انسانیت کے قتل کے برابر ہوتا ہے۔ اپنی بیٹیوں کو اس وجہ سے قتل کیا کہ میں مالی مشکل میں ہوں۔ بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ ایک مسلمان اپنے اللہ سے امید کھو بیٹھا ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سیدھے راستے پر آئیں، جلد سے جلد سیدھے راستے پر آئیں۔ اگر نہیں آئیں گے نا تو آپ یقین کریں یہ معاشرہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہم اللہ کو سمجھتے بھی ہیں، جانتے بھی ہیں یا نہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک شیئر ضرور کیجیے گا اور سوچئے گا کہ کس طرح ایسے واقعات کو روکا جائے۔ ہم سب کی ذمہ داری ہے، ہم سب کے بچے ہیں، اور مالی مشکلات ہم سب کے ساتھ آ بھی سکتی ہے، جا بھی سکتی ہے۔ تو پلیز اللہ تعالیٰ کو یاد کریں، قرآن پڑھیں، اور ایسی تمام چیزوں کو اپنے دل سے بالکل نکال دیں۔ کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، پتہ ہے آپس میں مل کر بیٹھ کر نا بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں، بہت بڑے بڑے مسائل حل ہو جاتے ہیں اگر آپس میں مل بیٹھ کر ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کر سکیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔